अस्सलाम वालेकुम, मैं हूँ नीलम असलम। नूर मुकद्दम केस के हवाले से आज एक अहम पेशी हुई है। उस पेशी की तफसीलात भी मैं आपके सामने रखती हूँ, लेकिन सबसे पहले मैं आपको ये बताना चाहूँगी कि हम पाकिस्तान के जितने सहाफ़ी हैं, पाकिस्तान की सिविल सोसाइटी और तमाम पाकिस्तानी दुनिया भर में जहाँ जहाँ हम एक कैंपेन स्टार्ट कर रहे हैं और मैं ये चाहूँगी कि आप इस कैंपेन का हिस्सा बनें। करना क्या है, आपने आप जिस जगह पे भी हैं, पाकिस्तान में हैं तो वज़ीर आज़म के जो कंप्लेन पोर्टल है, PM पोर्टल, उस पे जाके आपने शिकायत दर्ज करानी है। नूर मुकद्दम केस के हवाले से हम चाहते हैं कि स्पीडी ट्रायल हो और इसमें किसी की बदनीयती या नाअहली या कमज़ोरी सामने ना आए, खा वो पुलिस हो या कोई भी और इदारा हो। ये आप लोगों ने शिकायत दर्ज करानी है। ये बहुत इजी है। PM पोर्टल पे आप जाके आराम से अपना ये कंसर्न रजिस्टर कर सकते हैं। जो पाकिस्तानी मुल्क से बाहर हैं, आप सब ने पाकिस्तान वज़ीर आज़म पाकिस्तान को एक ख़त लिखना है। मेरे पास कुछ ख़त पहुँचे हैं और मैं वो वज़ीर आज़म से या गवर्नमेंट के जितने भी लोग हैं उन तक पहुँचाऊँगी पूरी ज़िम्मेदारी के साथ। और साथ ही साथ आप लोगों ने भी ये ख़त लिखने हैं और स्पेशली जो US में रहते हैं लोग, आप लोगों ने US एम्बेसी को ख़त लिखना है और उनको ये आप लोगों ने तजवीज़ देनी है कि इस केस में वो किसी भी तरह से इस पे असरअंदाज होने से अपने आप को दूर रखें। इस केस में इंसाफ होना बहुत ज़रूरी है। आई थिंक ये बहुत अच्छा आइडिया है, हमें इसको इनिशिएट करना चाहिए। हमें कुछ गलत होने का इंतज़ार नहीं करना चाहिए। सड़कों पर आना होगा तो भी आएंगे, लेकिन अभी जहाँ जहाँ आप मौजूद हैं, आप अपने कीबोर्ड को यूज़ करें और कीबोर्ड वॉरियर बनना है हमने इस बड़े मकसद के लिए, और अपनी जो आवाज़ है वो उठानी है। हम सहाफ़ी तो उठाएंगे ही, लेकिन आप लोगों ने भी ये आवाज़ उठानी। अभी सबसे पहले मैं आपको बताती हूँ कि आज के जो कार्रवाई है उसका अहवाल, उसके बाद फिर जो लेटर्स पहुँचे हैं मेरे पास उनमें क्या है वो भी आपके सामने रखती हूँ। सबसे पहले तो ये कि ज़ाकिर जाफ़र, जो अब तो मुझे मास्टरमाइंड लगना शुरू हो गए हैं नूर मुकद्दम केस में, उनको मीडिया से तकलीफ़ हो गई है। उनकी बेगम साहिबा को तो पहले ही तकलीफ़ हो रही थी, अब उनको भी तकलीफ़ हुई है। और इससे बढ़कर बदनीयती क्या होगी? अगर वो इस केस में क्लियर हैं और उनका ज़मीर मुतमईन है तो फिर उनको इस बात से कोई फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए कि मीडिया जो है अदालती कार्रवाई को के वक्त मौजूद होता है या उसको रिपोर्ट कर रहा है। तभी आपको तकलीफ़ होती है जब दाल में कुछ काला होता है और वो भी बेहद काला होता है। तो अब इनको तकलीफ़ हो गई है। इनकी जानिब से एक दरख्वास्त दी जा रही है कि अदालती कार्रवाई के दौरान मीडिया के नुमाइंदों को आने की इजाज़त ना दी जाए। इससे इनकी बदनीयती और भी खुलकर सामने आ गई है। याद रखिएगा, ये वही मीडिया है जिसके थ्रू आपने शौकत मुकद्दम साहब की फ़ैमिली से ताज़ियत की थी और ये भी कहा था कि हमारा इस केस से कोई ताल्लुक़ नहीं है, जो कि आगे जाके बिल्कुल भी साबित नहीं हुआ था। अब वही मीडिया आपको बुरा लग रहा है क्योंकि वो आपको वो पूरी दुनिया को सच दिखा रहा है और वो पूरी दुनिया में ये बता रहा है कि ना सिर्फ ज़ाहिर जाफ़र बल्कि उसके पेरेंट्स और ये बाकी तमाम लोग किस तरह से ख़तरनाक अंदाज में नूर मुकद्दम के कत्ल में मुलव्विस हैं। इस वजह से अब आप लोगों को तकलीफ़ हो रही है। इज़्ज़त तो आपकी वैसे भी कोई नहीं है। मीडिया को आप अदालत के कमरा अदालत में आने दें या ना आने दें, हम अपनी रिपोर्टिंग ऐसे ही जारी रखेंगे। मुझे यकीन है कि जो हमारी अदलिया है वो इस दरख्वास्त को मुस्तरद कर देगी, क्योंकि कोई वजह नहीं है इनके पास, ऐसा कोई मुल्क के अहम राज नहीं है उस केस में जो डिस्कस होने जिसकी वजह से मीडिया के नुमाइंदों को रिस्ट्रिक्ट किया जाए। तो नेशनल इंटरेस्ट का मामला तो है नहीं है, तो इसलिए इनकी जो एप्लीकेशन है वो रिजेक्ट होनी चाहिए। उसके बाद मैं आज की कार्रवाई का आपको बताती हूँ कि 23 सितंबर तक ये कार्रवाई मुलतवी कर दी गई है। 6 के 6 मुल्ज़िमान को आज पेश किया गया था। बाकी जो 6 मुल्ज़िमान हैं उनको 23 सितंबर को पेश किया जाएगा और 23 सितंबर को इन 12 मुल्ज़िमान को जो चालान है वो भी इनके हाथ में थमा दिया जाएगा। साथ ही साथ आपको बताऊं, अता रब्बानी साहब को जज मुकर्रर कर दिया गया है। अब इस केस के एंड तक वही इस केस में जज रहेंगे। हमारी बड़ी उम्मीदें हैं। अता रब्बानी साहब से मैं ये कहूँगी बहैसियत पाकिस्तानी कि हम सिर्फ आपकी तरफ देख रहे हैं कि हमें कोई फेवर आपसे नहीं चाहिए, आप सिर्फ इंसाफ करें इस केस में। और दूसरा मैं आपको ये बताऊं कि ओवरसीज़ पाकिस्तानियों की जानिब से अब ये अपील की जा रही है। मेरे पास कुछ लेटर्स आए हैं जो मैं अपनी वेबसाइट पे एज़ इट इज़ शाया भी करूँगी। चौधरी मोहम्मद तारिक साहब हैं,
جن کا تعلق ہے جارجیا سے، USA سے۔ پاکستانی کمیونٹی کو انہوں نے ریپریزنٹ کیا ہے، اور اس پاکستانی کمیونٹی نے اوورسیز پاکستانی جس طرح سے وزیر اعظم ان کے بارے میں بات کرتے ہیں، ان کا خیال رکھتے ہیں، ان کی جانب سے یہ مطالبہ کیا گیا ہے کہ اس کیس میں ہر صورت انصاف ہو، نور مقدم کو، اس کی فیملی کو انصاف دلایا جائے۔ اور انہوں نے پوری جارجیا میں جو کمیونٹی ہے پاکستان کی اس کو ریپریزنٹ کرتے ہوئے یہ خط لکھا ہے۔ اپنی ویب سائٹ پہ میں یہ لیٹر بھی شیئر کر دوں گی۔ اس کے بعد آگے چلتے ہیں نیو یارک میں ثانیہ خان ہے جنہوں نے پاکستانی کمیونٹی کو وہاں سے ریپریزنٹ کیا ہے، جو کہ 11 سال سے کرمنل لا پریکٹس کر رہی ہیں، نیو یارک بار ایسوسی ایشن کا حصہ ہیں۔ انہوں نے بھی وزیر اعظم پاکستان کو ایک خط لکھا ہے جس میں انہوں نے بتایا کہ نیو یارک میں جتنی بھی پاکستانی کمیونٹی ہے ان کی نظریں وزیر اعظم پاکستان کی طرف اور ہماری اعلیٰ عدلیہ کی جانب ہیں کہ اس کیس میں انصاف ہونا چاہیے، نور مقدم اور اس کے والد کے ساتھ انصاف ہونا چاہیے۔ پھر ایک خط لکھا گیا ہے لاس اینجلس سے، وہاں سے بھی یہ مطالبہ کیا گیا ہے پوری پاکستانی کمیونٹی کی جانب سے کہ اس کیس میں انصاف ہونا چاہیے۔ یہ خط بھی وزیر اعظم پاکستان کے نام لکھا گیا ہے، اور یہ خط بھی میں اپنی ویب سائٹ پہ بھی شیئر کروں گی، اور جو حکومتی شخصیات ہیں ان تک پہنچانا میری ذمہ داری ہے، یہ ایک امانت ہے، میں اس خط کو پہنچاؤں گی۔ ہیوسٹن سے بھی پاکستانی جو کمیونٹی ہے وہ ایک پیج پر آ گئی ہے، اور یہ کمیونٹی مطالبہ کر رہی ہے وزیر اعظم پاکستان سے، پاکستان کی عدلیہ سے، پاکستان کے قانون نافذ کرنے والے اداروں سے کہ اس کیس کو ٹیسٹ کیس بنایا جائے اور اس میں انصاف کی بہترین مثال قائم کر کے جو ہم لوگوں کا اعتماد ہے انصاف پر، خاص طور پر پاکستان کے سسٹم پر، اس کو بحال کیا جائے۔ تو پاکستان کی یہ جو US میں کمیونٹی ہے یہ تو انتہائی ایکٹیو ہے، اور یہیں میں مجھے یہ بھی پتہ چلا ہے کہ کچھ پاکستانیوں نے آلریڈی US ایمبیسی کو خط لکھا ہے اور ان سے کہا ہے کہ وہ اس معاملے سے دور رہیں، اس پر اثر انداز ہونے کی کوشش نہ کریں، نور مقدم کی فیملی کو سپورٹ کریں۔ ساتھ ہی ساتھ یہ USA میں کمیونٹی ہے، آپ لوگ جہاں ہیں، اسپین میں ہیں، جرمنی میں ہیں، انگلینڈ میں ہیں، کہیں پہ بھی ہیں آپ، UAE میں ہیں، جہاں جہاں آپ لوگ موجود ہیں، آپ لوگ ایسے ہی خط لکھیں تاکہ ہم سب سے پہلے ہم اس کیس کو ٹیسٹ کیس بنائیں کہ اب پاکستان کے عوام کھڑے ہو گئے ہیں اور وہ اس کیس میں انصاف لے کر رہیں گے۔ اور ابھی ہماری جو مطالبہ ہے سب سے بڑا کہ ہمیں سپیڈی ٹرائل چاہیے، ہمارا ٹائم ویسٹ کیا جا رہا ہے کیونکہ آج کے بعد جو دوسری پیشی ہے وہ 23 ستمبر کو ہے، تو بہت سارا وقت ان کو دیا گیا ہے، اس طرح وقت برباد کیا جا رہا ہے۔ ہم یہ قطعاً نہیں چاہتے کہ اس کیس میں وقت کو اس طرح سے برباد کیا جائے۔ ایک اور اہم بات ہے کہ USA میں جو ان کے رشتہ دار ہیں ظاہر جعفر کے، وہ اس وقت حتی الامکان کوششیں کر رہے ہیں کہ کس طرح سے اپنی فیملی کے لوگوں کو بچایا جا سکے، تو ان رشتہ داروں پر بھی نظر رکھنی ہے۔ اور میں یہ سوچنے پہ مجبور ہوں کہ ان کا ضمیر بھی کتنا میلا ہے کہ وہ ان لوگوں کو بچانے کی کوشش کریں، جبکہ اب پولیس نے بتایا ہے کہ یہ جو لوگ ہیں یہ کس طرح سے ملوث رہے ہیں، اور اس کے جو والدین ہیں وہ کسی صورت بھی معصوم نہیں ہم ان کو قرار دے سکتے۔ اس کیس میں جو اب تک پولیس نے چالان پیش کیا ہے، 12 ملزمان اس میں نامزد کیے گئے ہیں، جبکہ 18 گواہان ہیں جس میں ظاہر جعفر کے دوست شامل ہیں، اور انہی لوگوں میں سے ملزمان میں سے بھی کچھ لوگ گواہان کے طور پہ ہیں، اور کچھ لوگ جو ہمسائے ہیں وہ بھی گواہان کے طور پر اس کیس میں شامل ہیں۔ تو کیس بڑا مضبوط ہے، صرف نیت اور ول کی ضرورت ہے، اور مجھے امید ہے کہ پاکستان کے ادارے، پاکستان کی عدلیہ ہمیں مایوس نہیں کریں گے۔ ہمیں کسی سے کوئی فیور نہیں چاہیے، ہمیں صرف اس کیس میں فیئر ٹرائل چاہیے، انصاف چاہیے۔ اور پاکستانی کمیونٹی جو دنیا بھر میں ہے، ہم ان کو بتانا چاہتے ہیں کہ وہ خود بھی آواز اٹھائیں، اور جو ان کو ہماری مدد چاہیے، کوئی لیٹر کہاں پہنچانا ہے، وزیر اعظم تک پہنچانا ہے، متعلقہ محکمے تک پہنچانا ہے، اس میں بھی ہم ان کے ساتھ ہیں۔ پاکستان زندہ باد۔